डिस्क्लेमर, हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल नवाज वाज की अच्छा रहेगा, मैं भी देख यार लूंगा। बताते हम तो बता ही तो रहे हैं, अभी तो बता रहे हैं। अच्छा अपना संबल भाई यार आपकी बात आ गई है और भी बाकी लोगों को मौका देते हैं हमारे हाँ, साथ एक हाँ, मोमिन हाँ, के हाँ। बारे में। ठीक ठीक। जी मुस्लिम अनस साहब। हेलो जी मुस्लिम अनस। और भाई क्या हाल है, खैरियत से हो आप सब? जी जी खैरियत से, आप बताएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। ये बताओ भाई, आप लोग इस्लाम को समझ नहीं पाते हो, उनका मुताला सही से नहीं कर पाते हो, सिर्फ ऊपर ही ऊपर आयत को पढ़ते हो, उसका मतलब क्या है क्या नहीं है, ऐसे झूठ क्यों फैलाते हो, ये बताओ। आप नमाज पढ़ते हो, उसका मतलब पता है तुम क्या पढ़ रहे हो, उसका मतलब क्या है फिर? बिल्कुल नमाज पढ़ते हैं, ये अल्लाह ने हुक्म दिया है नमाज पढ़ने के लिए। ये और अल्लाह आपको ने पता है, ये सबको नहीं पता। अगर आपको पता हो, सबको नहीं पता। अरे सबको नहीं पता तो क्या पाबंदी है क्या? सबको पता रहना चाहिए और पता लगने की कोशिश करना चाहिए उनको। हाँ तो अल्लाह आप ने नमाज ये में तो पढ़ते हो, आप नमाज में हम्म, पढ़ते हो तब्बत यदा हम्म, अबी लाहब व तब, इसके मायने क्या हाँ है? बिल्कुल इसके माने जानता हूँ। ये अबू लहब के बताओ। बारे में कहा गया था। क्या कहा है बताएं। ये आयत जो है, ये आयत किसके बारे में कहा गया था, ये बताइए पहले। आप ये बताएं तो। है, गब्बर सिंह के बारे में कही है। नहीं मतलब बताएं। इसको कैसे तुम झूठा झूठा साबित करना चाह रहे हो, ये तो पहले बताओ। मैंने ये पूछा है तुम्हारे से, तुम नमाज में तब्बत यदा अबी लाहबी व तब मा अगना अहू मा लहू व मा कसब पढ़ते हो, हाँ इसके मायने क्या है? पढ़ते क्या हो तुम? इसके माने हैं तब्बत यदा अबी लहब व तब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए और वो खुद हलाक हो गया। टूट गए या टूट जाए? टूट जाए टूट गए, बात तो बराबर है ना। क्या एक बराबर है? क्या उसके हाथ टूटे थे अबू लेहब के मरने के टाइम तक? अच्छा मतलब यानी तुम यही वाले बार बार पूछ पूछ के लोगों को गुमराह करो, ठीक है। हाँ, तुम उन्हें राह पे लाओ, बताओ। हाथ टूट गए थे अबू लेहब के जब तक वो मरा, या मरने के बाद टूट गए हो? देखो दिखाओ। सूरे लहब आयत नंबर, रुक जाओ एक मिनट दो, ठीक है, 1 मिनट। ओके हाँ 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 हाँ। ठीक है भाई, 1 मिनट दो। ठीक है। चल, अगर इस पे कोई जवाब नहीं आ रहा और आगे बात कर लेते हैं भाई। बहुत सी बात है। क्या चला गया? अच्छा है मुस्लिम अनस, कुछ बोलोगे? रुक जाओ, ये रुक जाओ 1 मिनट, अभी थोड़ा सा समझा लग गया ना, रुक जाओ। क्या हो गया? लग गया मेरे लग गया सवाल मतलब? में इसलिए लग गया, पेशाब निकल गया। पिज़्ज़ा में जान, पिज़्ज़ा में मुबारक आ गया। लेकिन ये लोग बाथरूम में बैठ के इसका इस्लाम का दिफा करते हैं। देख सवाल लो। पूछ रहा था क्या वहां बैठ के, यार कमाल है। ये बीच के खड़ा था उसने प्लांट को। क्या हुआ भाई? देखो आयत इसके अगर नंबर, ठीक है। हेलो हाँ, हाँ बोलो बोलो। अरे हाँ जी, आयत नंबर। मतलब चल सब कुछ रहा है, नेट भी चल रहा है, सब कुछ चल रहा है जी क्या हो गया हाँ भाई? जी, कहानी बिगड़ गई, सवाल गलत कर दिया। अल्लाह ताला ने उनकी बीबी से भी कहा था कि ये जो जो कुछ काम कर रही है, ये कुछ काम आने वाला नहीं, ठीक है।
یہ بتاؤ ابو لہب کیا کو بعد نقصان میں جا ہوگا؟ کے بیماری ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی؟ ہیں میں نے تو ابو سوال لہب کچھ اور کو پوچھا ہے، تم کچھ اور ہی بتا رہے ہو۔ میں نے یہ پوچھا تھا سوال، کیا ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے تھے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو بربادی والا مطلب بات کہی تھی ان سے، ابو تو لہب کیا سے، وہ برباد ہوئے تھے؟ مطلب آخرت کے مقابلے میں اللہ نے ان کو کہا کہ برباد ہو گئے، ٹھیک ہے؟ اب آخرت کی بات کہاں ہے اس میں یار؟ کیوں اتنی طرح اپنی طرف سے باتیں جوڑتے ہو گرو؟ وہ تو صاف بددعا دے رہے ہو تم، ہر نماز میں دے رہے ہو بددعا، اور اس کے نہ کبھی ٹوٹے ہاتھ اور نہ کبھی ٹوٹیں گے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتے ہیں، مطلب ہاتھ ٹوٹنا ویسے ٹوٹنا نہیں، ایک ہوتا ہے کہ اللہ بددعا تعالیٰ یہ جانتا ہے، اللہ تعالیٰ کیا یہ جانتا ہے کہ کون کون کافر ہوگا اور کون مشرک ہوگا اور کون مورتی پوجک ہوگا اور کون میری راہ پر چلے گا، کون دوزخ میں جائے گا، کون جنت میں جائے گا؟ کیا اللہ کو پتا ہے؟ ہاں بھائی، جا گیا پھر سے۔ او بھائی اللہ کی مدد مانگ لے، اذا جاء نصر اللہ والفتح اللہ میں آ جائیں گے تیری مدد کو۔ کیا نام تھا اس کا؟ لیاقت؟ نہیں، اس کا تو نام سب ہے کا انعام لیاقت ہوتا ہے، انس۔ تو ہاں وہاں بھائی، پولیس والے کو بھی لیاقت لیاقت کہہ رہا تھا۔ نہیں نہیں، لیاقت نہیں، انس نام ہے۔ ہاں بھائی، انس۔ اچھا اچھا۔ مفتی انس بولو۔ مفتی مفتی ہے یہ؟ ارے وہ ایک مفتی انس بھی تو ہے نا، اس کے لیے بول رہا ہوں۔ ہیلو، آجا ہاں بھائی آجا دیکھو آجا۔ قرآن ہاں مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو ابو لہب کے بارے میں کہا، ٹھیک ہے، مطلب ان کا تو میں نے تیرے سے پورا سوال کیا مطلب یہ پوچھا نہیں کہ چاچا؟ تو آوے تھوڑی سی ارے دیر بھائی میں کچر پچر کر گئے۔ وہی تم پوچھ میں رہے نے ہو کہ ان پوچھا کا ہے مطلب کہ اس کے ہاتھ ٹوٹ گئے تھے، وہ برباد ہو ہاتھ گیا تھا۔ ٹوٹنے پہ ان کی کوششیں، ان کی یوجنائیں اور طاقتیں برباد ہو گئی، سمجھے؟ جیسے کہ اس کا ہاتھ پاؤں پھول گئے، اس کی ہمت ٹوٹ گئی، مطلب ڈر گیا یا ہار گیا، مطلب ایک محاورہ کے ساتھ دیا جاتا ہے نا۔ وہ تو اللہ نے کہا کہ یہ جو پھول گئے کی عربی نہیں تھی کیا عرب لوگوں کے پاس، جو انہوں نے ٹوٹ گئے لکھ دیا؟ پھول گئے کی عربی نہیں تھی کیا؟ اور میرے بھائی ایک محاورے سے انسان کو سمجھایا جاتا ہے کہ نہیں سمجھایا جاتا ہے؟ تو اس میں محاورہ بہت سارے کہاں ہے؟ محاورے ہوتے ہیں۔ تو ہاتھ ٹوٹنے کا مطلب ہوا کہ اس کی کوششیں، مطلب وہ جو بھی چیزیں کر رہا ہے ان کی یوجنائیں سب برباد ہو گئی، سمجھے؟ انسان جو کہاں کرتا ہے ہوئی ہاتھ سے برباد؟ وہ تو کرنے کچھ کر ہی نہیں رہا تھا، اس کی تو کوئی یوجنا ہی نہیں تھی، یوجنا تو محمد وہ صاحب تو کی کچھ تھی۔ بھی نہیں کر رہا تھا، محمد صاحب چھیڑ رہے تھے اسے۔ یوجنائیں کیسے نہیں تھی؟ وہ ہمارے کیسے نبی تھی؟ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے ستاتے تھے، کتنا پریشان کرتے تھے، یہ سب یوجنائیں کر کے تو نہیں یار کرتا تھا وہ وہ تو اس لوگ۔ کو محمد صاحب تو ابو لہب کا سب سے لاڈلا بیٹا تھا، وہ تو بیٹا سب نہیں سے تھا، زیادہ اس چاچا سے تھا پیار وہ، کرتے تھے۔ سن لے میری بات، سن لے۔ چاچا تھے۔ ملاؤں کا بھیجا مار رہا ہے کبھی فی الحال، جو ملاؤں نے گھسیڑ رکھا نا اس کو اپنے پاس رکھ، جو ہم بتا رہے ایک بار اس کو ٹرائی کر لیے کہ غلط ہے یا صحیح ہے۔ ابو لہب محمد صاحب کو سب سے زیادہ پیار کرتے تھے۔ جس وقت محمد صاحب ایک ٹلے پہ چڑھ کے لوگوں کو اکٹھا کہا، اس نے وہاں ٹلے پہ آ کے اور اپنی پیغمبری کا اعلان کیا، اس وقت ابو لہب نے اس کو دھمکایا کہ تیرے ہاتھ توڑ دوں گا، جو آج کے بعد تو نے ایسی حرکت کری، ہمارے کو بیوقوف بنانے کے لیے اتنی دور چڑھا کے لے کے آیا تو۔ تب محمد صاحب اس سے جو ہے ناراض ہوئے تھے، اور تب وہ اس کی خلافت اسٹارٹ ہوئی تھی۔ تو وہ تو نہ تو کبھی کمزور رہا، طاقتور رہا ہمیشہ، اور اس کی کوئی پلاننگ نہیں تھی، وہ کچھ بھی نہیں کرتا تھا ایسا۔ یوجنائیں تو محمد صاحب کی تھی، محمد صاحب مطلب کی یعنی یوجنا کو وہ کامیاب نہیں ہونے دے رہا تھا۔ ہاں مطلب ان کی یوجنائیں جو تھی، تو یوجنائیں محمد صاحب کی طاقتیں، یوجنا تم اس پہ کیوں تھوپ رہے ہو بھائی؟
योजना मोहम्मद साहब बनाते थे, वो कामयाब नहीं होने देता था। हाँ वही तो, इसका मतलब यहाँ टूटने का मतलब यही तो हुआ कि उसकी कोशिशें, उसकी योजनाएं अल्लाह ताला ने बर्बाद कर दिया, समझे? एक मुहावरे के तौर पे अल्लाह ताला ने बर्बाद दिया। क्या बता बर्बाद अच्छा, किया? क्या बर्बाद किया था? क्या उस वक्त मतलब इस्लाम यानी फैल गया था? इस्लाम फैल कुरान गया उस मजीद वक्त? का जो तब्बत यदा का क्या जो मतलब है ना इस अरबी का, अच्छा समझे? एक काम हाँ। कर, एक काम कर, मुफ्ती सॉरी मुस्लिम अनस, मेरे को तब इसका सूरह लहब का उर्दू में तिलावत करके दे। तब्बत यदा का हाँ, अरबी में, अरबी में। अरबी में नहीं, उर्दू में अबे पूरा। उर्दू माने बोलो ना। हाँ तो उर्दू में पूरा तिलावत करना इसको, या तू तेरे अल्फाज में बोल के सुना पूरा का पूरा सूरा, तर्जुमा, तर्जुमा, हाँ। तर्जुमा सुना। तर्जुमा बोलो, तर्जुमा। हाँ, चलो देखो, बिस्मिल्लाह में इसका मतलब है कि नहीं जो लिखा है वो सूरह ऐसे ही लिख देना, बाद में रुक जा, रुक जा, एक एक करके पढ़ा। मतलब बाद में देखो, बताना। तब्बत यादा अबी लहब व तब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट जाए और वो खुद भी बर्बाद हो गया, ठीक है? उसका माल मा अगना अन्हु, उसका माल और कमाई उसके किसी काम ना आई, वो जल्द ही भड़कती हुई आग में, मतलब आखिरत के आग में जाने वाला। अल्लाह ने ये पेशन गोई बता दी, उनका अरे वो फ्यूचर सब बता दिया कि उनका फ्यूचर अरे क्या होने वाला है, सुन रहे अरे हो? और आगे उसकी आगे, पत्नी, अरे तफसीर मत कर, सिर्फ तर्जुमा बोल। अच्छा ओके ठीक है। और उसकी पत्नी जो ईंधन ढोने वाली है ना, लकड़ी करने वाली जो थी, नफरत और साजिश फैलाने वाली, उसकी गर्दन में मस्द खजूर की रस्सी का फंदा होगा, मतलब हाँ खजूर की रस्सी का आखिरत में हाँ हाँ, फंदा होगा। मतलब अल्लाह ताला ने उनका जो रुक जा, अजाब जो रुक जा, आखिरत में होगा वो दुनिया रुक में ही जा, उसे बता दिया। रुक जा, तफसीर नहीं हाँ करनी है बताओ। कुछ भी। जितनी आयत थी हाँ उसका तर्जुमा आपने बताया कि टूट जाए अबू लहब के हाथ और वो हो जाए तबाह और बर्बाद, बराबर। हाँ हाँ। और ये बद्दुआ नहीं है किसी के लिए। और ये तुम अल्लाह से जो 5 बार दिन में नमाज पढ़ रहे हो उसमें किसी इस बंदे की के लिए बद्दुआ कर रहे हो जिसको तुम जानते तक नहीं हो, तो ये कैसी इबादत है तुम्हारी? मतलब ये बद्दुआ है ये? और और क्या क्या है? है? कैसे बद्दुआ, कैसे मतलब? यानी हम बार बार कह रहे हैं कि अबू लहब के दोनों हाथ टूट जाए, ये ये भाई बेसन के इस लड्डू है। वक्त। मैं यार दिन में 5 बार किसी खुदा के सामने बोलूं कि इसके मुस्लिम अनस के दोनों हाथ टूट जाए, तो ये बद्दुआ नहीं है? बर्बाद हो जाए ये पूजा है, इबादत देखो, है या बद्दुआ है? अरे अबू लहब के बारे में जो कहा गया था, अल्लाह ताला ने नबी से बताए थे कि जो ये जो अबू लहब जो तो हरकतें कर ऐसा रहा है, तुम्हारा अल्लाह है जो बद्दुआएं दे रहा है किसी बंदे को? वो उसके हाथ नहीं तोड़ सकता, बद्दुआ दे रहा है। मतलब अल्लाह ताला ने अबू लहब को जो ये बात कही डराने के लिए कहा था, जिससे ये हमारे नबी को सताना रुक छोड़ जा, दे अब और इस्लाम वो में डर दाखिल गया हो था, जाए। वो डर गया फिर। हाँ नहीं डरा अल्लाह किसी तो को डरा उसका रहा है और गलती। वो डरे ना। अरे नहीं अभी जो डरा तो वो उसकी गलती। अभी तेरी बेवकूफी वाली बातें साइड में रखिए, पहले तर्जुमा सुन। टूट जाए अबू लहब के हाथ और वो हो जाए तबाह बर्बाद, उसके काम नहीं आएगा वो माल जो उसने कमा कर जमा किया। धस रहा है वो भड़कती हुई आग में और उसकी बीवी घूमती फिर रही है सर पर लेकर कचरा। बोल कौन और रही? बहुत जल्द उसकी बीवी के गले में पड़ेगा खजूर की रस्सी का फंदा। आमीन। यह है लौह महफूज में, जो महफूज की हुई किताब है, उसके अल्फाज हैं। खुदा ने पहले से लिख के रख लिए थे, खुदा को पहले से मालूम था कि अबू लहब ऐसी हरकत करने वाला है। तो और उसकी बीवी को भी, उसने कुछ भी नहीं किया तो उसको भी बुरी तरह से जलील करना और पनिश करना है। तो उसको फ्री विल और फ्री चॉइस थी नहीं ना। अब ये बताओ, ये जो आपने अभी उर्दू में सुना है, ये कोई ऐसा नहीं लग रहा है एक मोहल्ले में बैठी बुढ़िया कोसा काटी कर रही है? ये तुम्हारा अल्लाह है? मोहल्ले में 4 बुढ़ियाएं बैठी होती है, वो बोलती है यार उसकी
ये वो ऐसा काम करती है, इसकी बहू ऐसा काम करती है, फिर वो बोलते हैं उसके दोनों हाथ टूट जाए, वो तबाह और बर्बाद हो जाए। ये इस तरह की बेवकूफी नहीं लगती आपको? हाँ भाई मेरे भाई ये, हाँ, देखो, ये एक बद्दुआ के हिसाब से नहीं था, एक मुहावरा था और एक ये चेतावनी थी मुहावरा ना। है, ये मुहावरा है, किसी के हाथ टूट जाना मुहावरा है। यानी कुरान में मतलब मुहावरे उनको हैं। मुहावरे से मतलब यानी उनको अल्लाह ताला ने चेतावनी दी, वार्निंग दिया। तो क्या वार्निंग चेतावनी में दी? मुहावरे कहाँ होते हैं? वार्निंग में सीधा सीधा बोलते हैं अबू लहब सुधर जा वरना तेरी हालत खराब कर दूंगा, हाँ तेरे हाथ ये टूट होती है जाए, तेरे वार्निंग तो। पैर टूट जाए। ये क्या और है? क्या? और उसके हाथ टूटे भी नहीं तो अल्लाह की वार्निंग में बर्बाद गई। अच्छा ये बताओ, कोई भी माँ जो अपने बच्चों से जब परेशान होती, कहती कि सही से रह जाओ वरना हम तुम्हारे हाथ पैर तोड़ देंगे, तो वो क्या वाकई तोड़ देता है? ये बताओ। वो तो ये धमकाती है तो धमकाओ ना, हैं? धमकाने के लिए तो कहा है, धमकाओ ना। डराने के लिए तो कहा है। मैं तेरे हाथ तोड़ दूंगा ये लिखा होना चाहिए था, मैं तेरे पैर तोड़ दूंगा, मैं तुझे बर्बाद कर दूंगा, ये लिखा होना चाहिए था। और उसके बाद में चलो ठीक है, ये सारी बात मान ली, ये आयत उतर गई और अबू लहब को धमकी समझ में नहीं आई, वो तो सुधरा नहीं तो अल्लाह उसके हाथ पे तोड़ा क्यों नहीं? क्या क्या सुधरा नहीं तो? अबू लहब सुधरा था क्या लास्ट तक? तुम्हारे हिसाब से तो नहीं अबू नहीं लहब सुधरा, नहीं सुधरा ना, तो उसके हाथ क्यों नहीं नहीं तोड़े सुधरा। अल्लाह ने? क्यों नहीं तोड़े अल्लाह ने हाथ उसके? मेरे भाई मतलब हमने बताया ना, इस हाथ पैर का टूटने का मतलब हुआ वार्निंग देना, अल्लाह ताला उनको डरा रहे हैं। और इसका ना मतलब डरे ये तो, है, ना डरे तो। ना डरे तो देखो अल्लाह ताला एक तो मौका देते इंसान को जहन्नम। अच्छा ये बताओ, जहन्नम की जो आग के बारे में अल्लाह ने कहा है मुसलमानों से या काफिरों से कि अगर तुम ईमान नहीं लाओगे, अपने रब की इबादत नहीं करोगे, तो हम तुमको जहन्नम की आग में डालेंगे। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब यानी तुम अगर अपने रब के हुक्म को, इसका जिस रब मतलब ने तुम्हें बनाया पैदा किया, तेरे जैसे को उस रब मूर्ख को नहीं बनाना। मानोगे तो हम तुम्हें सजा देंगे। वो ये इसका बताओ सीधा सा मतलब है तेरे जैसे को मूर्ख बनाना भाई। कोई जहन्नम की आग कोई कहीं कुछ नहीं है। जहन्नम की आग नहीं, वही तो काफिर लोग नहीं मानते हैं ना जहन्नम की आग, लेकिन जो मुसलमान जो अल्लाह पर यकीन करते, ईमान लाते, वो अल्लाह के हर तो वही बात को, वही हर इतनी हुक्म को बात मानते हाँ हैं, इतनी समझ देर रहे से हो? तुमको ये क्योंकि बता रहे तुम हैं लोग झूठ हमारे। मान। अरे भाई वही इतनी देर मदरसे के अंदर बच्चियों के साथ हरकत करते हैं, वही लोंडों के पिछवाड़े पेल देते हैं, वही अल्लाह से डरने वाले लोग, वही भाई जहन्नम से डरने वाले लोग अनस मस्जिदों के अंदर। जी सलीम साहब हम्म, बोले आप। हाँ हाँ बोले आप बोले। मस्जिदों के अंदर हुजरे में बैठ के कांड कर देते हैं, वही अल्लाह से डरने वाले लोग, जहन्नम से डरने वाले लोग। अगर तुम्हारे जैसों का बेवकूफ बना रखा है इन लोगों ने, और तुम बन रहे हो, तेरे को घंटे का भी नहीं पता, बैंगन भी नहीं पता तेरे को, तू आगे है मगजमारी करने के लिए। कुछ सीख तो आ पहले यार, कम से कम समझ तो होनी चाहिए इंसान में। वो साफ सीधे यहाँ पे बद्दुआएं दे रहा है, बड़े बड़े आलिम भी मानते हैं इस बात को, और तू यहाँ कहानी ही कुछ और ही, फूल के उसके हाथ पैर पानी में भूल गए, पानी में भिगो दिए अल्लाह मैंने उसके हाथ पैर, कहे में फुला दिए उसके हाथ पैर। क्या बिगड़ा उसका एंड तक? धोखे से मारा गया उसे, इतना तकड़ा आदमी था, सामने से मार भी नहीं सके। अबू लहब का तो घंटा कुछ उखाड़ नहीं सका तारा अल्लाह मियाँ, फिनाल औरत की तरह जो है बद्दुआएं दे रहा वहां खड़ा होकर कुरान के अंदर। तुम्हारे को शर्म नहीं आती? तुम 5 बार जो है, तुम खुद इस तरह छिनालों की तरह जो है बद्दुआएं भेज रहे हो, जबकि तुम जानते भी नहीं कि वो अबू लहब है कौन कौन नहीं है, बस भेजे जा रहे हो अरबी में, गुलाम बन रहे हो पूरी अरब कंट्री के। अनस साहब, ये आपके अल्लाह ने जो इस सूर्य में बद्दुआएं भेजी है, उससे न तो अबू लहब डरा न कोई काफिर डरता है। डरते आप मुसलमान लोग हो, क्योंकि आपको बेवकूफ बनाया गया लिटरली। देखो भाई एक बात बताए, तुम सिर्फ बद्दुआ बद्दुआ कह रहे हो, लेकिन इसका मतलब नहीं समझ पा रहे हो कि बद्दुआ से मतलब क्या है। बस ये तुम कुरान की तफसील को नहीं समझ पाते हो तुम, सिर्फ ऊपर ही ऊपर तो देखो समझा कुरान के। भाई, समझा ना फिर हमें। अबे वही तो कह रहा हूं मैं तभी से कि कोई भी मुसलमान किसी आम इंसान को कोसने के लिए नहीं पढ़ते हैं कुछ भी सूरे। ये मतलब अल्लाह की तरफ से ये एक इलाही ऐलान था, मतलब उनको फ्यूचर के बारे में बता दिया गया था, डरा दिया गया था, क्योंकि वो हमारे नबी के चाचा तो थे, लेकिन इस्लाम के बहुत ही बड़े अरे दुश्मन थे डरा वो। कहाँ है वो? डरा दिया था, डरा कहाँ है वो? तो तुम क्यों पढ़ते हो? अभी जैसे अब कि तो मर चुका अब तो मर है, भी लिया, अब क्यों पढ़ रहे हो तुम? अब किस है किसको भाई। डरा रहे हो तुम?
وہ اللہ تعالیٰ نے وہ سورت کو نازل کری ہے، قرآن مجید وہ سورت ہے، تو وہ تو پڑھنا تو ہی ہے۔ अरे भाई کیوں जलील پڑھ رہے ہو اب جب وہ آدمی نہیں ہے، انسان ہی ختم ہو گیا، کس کے ہاتھ توڑ، کس کو بد دعا دے رہے اب تم؟ میں بتاؤں کیوں پڑھتا ہوں، بتاؤں؟ ہاں۔ یہ اس لیے پڑھتا ہوں کیونکہ جس سے انسان اگر اسے پڑھے تو اسے سمجھ میں آ سکے، مطلب ان کو مطلب ایک ڈر پیدا ہو سکے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ابو لہب کو برباد کیا۔ کہاں سمجھ برباد رہے ہوا ہو؟ یہ بتایا تو کیا صحیح۔ برباد ہوا تھا اس کا؟ کیا برباد ہوا تھا سلیم اس کا؟ واستوی جی، سلیم अरे واستوی बाल جی، भी نہیں पटा उसका। ہاں ہیلو ہاں سلیم مطلب واستوی برباد جی، جی ہیلو بھائی، جی ہاں، میں کہنا یہ چاہوں گا کہ قرآن شریف میں تبت یدا ابی لہب و تب اب تک اس لیے موجود رکھا گیا ہے تاکہ جو یہ فرضی اللہ جو یہ لوگ بنائے رکھے ہیں تو اس بات کا ثبوت رہے کہ وہ جن کے ہلاک ہونے کا اور جن کے ہاتھ ٹوٹنے کا دعویٰ اس میں کر رہا ہے، زندگی میں ان کا ہاتھ نہیں ٹوٹا، تاکہ اس صورت کی وجہ سے مسلم کو ایک سے مسلم بننے میں مدد ملے۔ यस اس کا ایک سب سے بڑا فائدہ ایک سے مسلم بننے کے لیے یہ راستے میں جو مدد ہوتا ہے، یہ آیت مسلمانوں کو ایک سے مسلم بننے میں ایک مدد کرے گا۔ بالکل، اگر کوئی سمجھ کے پڑے گا تو، हाँ لیکن اس کے چکر گنی کیا سمجھیں گے؟ اس چکر گنی کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ بھئی یہاں پہ دیکھو ہے کیا لکھا ہوا، اور یہ اسلام کے انوسار اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کے ہلاکت کے بارے میں کہہ دیا، یہ سوچ لیا، ارادہ کر لیا، ان کا ایک سے مسلم بننے میں مدد ملے۔ यस اس کا ایک سب سے بڑا فائدہ ایک سے مسلم بننے کے لیے یہ راستے میں جو مدد ہوتا ہے، یہ آیت مسلمانوں کو ایک سے مسلم بننے میں ایک مدد کرے گا۔ بالکل، اگر کوئی سمجھ کے پڑے گا تو، हाँ لیکن اس کے چکر گنی کیا سمجھیں گے؟ اس چکر مسلم بننے میں ایک مدد کرے گا۔ بالکل، اگر کوئی سمجھ کے پڑے گا تو، हाँ لیکن اس کے چکر گنی کیا سمجھیں گے؟ اس چکر گنی کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ بھئی یہاں پہ دیکھو ہے کیا لکھا ہوا، اور یہ اسلام کے انوسار اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کے ہلاکت کے بارے میں کہہ دیا، یہ سوچ لیا، ارادہ کر لیا، ان کو ہر حالت میں ان کو ہلاک ہی ہونا ہے۔ یہاں یہ ان کے ہلاکت کے بارے میں زندگی میں کہہ دیا تھا ان کے ہاتھ ٹوٹ جائیں، اور ان کا ہاتھ وہ کرے گی۔ جب ان کے پاس آپ حدیث لائیں گے تو یہ کہہ دیں گے تو بس ہاتھ ٹوٹنے سے مطلب اللہ تعالیٰ کا کہنا، سنو بالکل دیکھو، ہو تم ہی کر کے بتا دو کیا ہے ترجمہ، اوکے، چلو بھائی میں بتا رہا ہوں، تم دیکھو کر کے بتا دو۔ ہاں سنو تو، بتاؤ۔ آپ لوگ جو ظاہری ترجمہ لے رہے ہو، مطلب اس کا مطلب ہاتھ ٹوٹنا، مطلب ہاتھ ٹوٹنے سے مطلب اللہ تعالیٰ کا کہنا جیسے ترجمہ دیکھیے، مطلب نہیں، جیسا ترجمہ ہے تم ویسا ہی ترجمہ کر کے بتا دو، ہاں اپنے مطلب من سے اس میں کچھ نہیں لکھا بولنا ہے گیا، تجھے۔ اوکے اس ٹھیک میں ہے، جو ابو چھوٹی آیت ہے 2 منٹ کے اندر میں تم آیت پڑھ کے ترجمہ کر سکتے ہو، جیسا تمہارے ترجمے میں ہے تم ویسا ہی ترجمہ بتا دو، کوئی دقت نہیں ہے۔ مطلب اس میں ہے نا، ابو لہب کے دونوں ہاتھ تباہ ہو گئے، مطلب ٹوٹ گئے، اور وہ خود بھی برباد ہو گیا، ٹھیک ہے؟ نہیں اس کے مطلب آپ ترجمہ کرو نا، ترجمہ کرو نا آپ۔ تفسیر نہیں وہی تو کرنی ہے، ترجمہ ترجمہ کیا کر، ہے، صرف ترجمہ کر۔ دیکھو بھائی ترجمہ کرو نا آپ، چلو ٹھیک ہے، ترجمہ ہے کر رہا آپ ہوں، کے پاس نا، آپ چلو ٹھیک ہے، ترجمہ ہے کر رہا آپ ہوں، کے ٹھیک پاس ہے؟ اویلیبل۔ اپنے الفاظ اللہ میاں کے منہ میں مت گھسانا، جو اللہ میاں نے بولا وہی ہاں ترجمہ کرو۔ اوکے، تبت یدا ایک ابی بار لہب سنا تو دو۔ جی ہاں ٹھیک ہے، کرو ترجمہ۔ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے، ٹھیک ہے؟ ٹوٹ گئے، تباہ ہو گئے، ٹوٹ جائیں، ٹوٹ گئے، ٹوٹ جائیں، ٹوٹ گئے نہیں، ٹوٹ جائیں، چلو ٹوٹ لعنت جائیں، بھیج ٹھیک رہا ہے؟ ہے۔ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، ٹھیک ہے، اور وہ خود بھی برباد ہو گئے۔ اب دیکھو، اس کا مطلب تم لوگ یہ لیتے ہو کہ ہاتھ ٹوٹنے کا مطلب ہو گیا کہ ان کی ہڈیاں ٹوٹ جائیں، اسی وقت ہڈیاں کیوں نہیں ٹوٹی، ہے نا؟ یہ لے رہو نا بات برابر؟ جی
لیکن ان کا اصل مطلب ہے کہ ابو لہب کی جو ساری طاقتیں تھی، جو وہ ہر چالے جو چلتا تھا اللہ کے سامنے، نبی کے سامنے، تو اللہ نے ان کے چالوں کو ان کے سامنے مطلب یعنی ان کے چالوں کو کون سی چال اللہ نے چلی تھی اس برباد نے کر دیا، بتائیے، کون سی چال ان کی چلی تھی اور طاقت کو، کس جگہ؟ ان کی نہیں اس نہیں کی نہیں، منشا کو بہت اچھی برباد بولے کر دیا اللہ تعالیٰ نے۔ ہاتھ ہاں ٹوٹنے سے مطلب یہ بتایا گیا اس میں قرآن میں، اس کا مطلب ہاں، یہ بتایا گیا ہے، سمجھے؟ کون سی چال کو اللہ میاں نے मतलब برباد नहीं کر دیا؟ मतलब مطلب وہ جو چالے جو چلتا تھا ہمارے نبی کو ستانے کے لیے، ہاں کون اسلام کو سی تھی وہ مٹانے کے چال؟ لیے، ہاں تو وہ کون ہاں؟ سی کون چال سی کو تھی؟ اللہ نے ختم کر دیا؟ اس کی کون سی چال کو اللہ نے مطلب روک ان لیا؟ کی، ارے ان کی طاقت کو برباد کر دیا۔ کہاں کیا؟ کون سی طاقت؟ ارے उसको بھائی हिजरत بات ہے، नहीं करना पड़ा, उसको अपना وہ घर بھائی नहीं छोड़ना पड़ा, शारीरिक उसको ताकत या हिजरत उसकी नहीं दौलत। उसको अरे शारीरिक उसको ताकत हिजरत किया, नहीं खुद करना को क्या पड़ा, किया उसके? उसको उसको हिजरत भी नहीं करना पड़ा, उनको अपना घर भी नहीं छोड़ना पड़ा, उनको अपना वतन से बेवतन भी नहीं होना पड़ा, क्या फिर बर्बाद कौन सा हुआ छीन फिर? लिया उनसे? یہ بتاؤ ابو لہب جو ہے ہمارے نبی کو جادوگر کہتا تھا کہ نہیں کہتا تھا؟ یہ بتاؤ پہلے۔ اس سے بات مطلب کہاں کیا سے ہے؟ کہاں گھما رہا ہے؟ ہاں اس سے مطلب کیا جادوگر ہے؟ جو کہتا تھا برباد مطلب کس چالے چیز میں میں ہوا بھیا، ہو؟ ابو لہب نے کہاں پہ جادوگر کہا ہے؟ نہیں آپ ٹھیک وہ ہے، حدیث وہ بتا یہ سکتے بھی ہو؟ چھوڑ دیجئے، نہیں فیضان صاحب وہ بھی چھوڑ دیجئے۔ نہیں نہیں ابو لہب کا ایک سیکنڈ سنیے تو، ابو لہب کا بگاڑا کیا تیرے اللہ نے یہ کوسا کاٹی کرنے کے علاوہ؟ یہ بتا دے انس۔ ابو لہب نے یہ بگاڑا، پتہ ہے کیا بگاڑا؟ اس نے اب ہمارے ابو نبی کو لہب نے ستایا۔ نہیں، او ابو ارے لہب کا کیا بگاڑا؟ تیرے اللہ میاں نے کوسا کاٹی کے علاوہ ابو لہب کا بگاڑا کیا ہے یہ بتا۔ دیکھو بھائی، اللہ تعالیٰ انسان کو سزا دیتے دو، ٹھیک ہے، ایک تو دنیائی میں دے دیتے اللہ تعالیٰ، لیکن آخرت میں بھی ارے رہتا ہے۔ دنیا لیکن آخرت سے اللہ چھوڑ، تعالیٰ یہ جو اگر جس آیت کو، اتارا ہے، ارے اچھا یہ بتا دو ہم کو، یہ جو یہ آیت بتا دو اتارا ہے بھائی اللہ ہے میاں نا نے، ایک سیکنڈ فیضان انس صاحب، ہم کو، ارے ہم فیضان ایسے صاحب، کس بات پہ فیضان آج صاحب ایمان رکھ رہے ہیں؟ ہاں ہاں ایک سیکنڈ رکے۔ اس انس یہ بتاؤ کہ اللہ میاں نے بگاڑا کیا ابو لہب کا؟ اچھا مطلب اللہ تعالیٰ نے کیا بگاڑا ابو لہب کا، ہے نا، دنیا میں ہے؟ ہاں سوائے کوسا کاٹی کے۔ دیکھو بھائی، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے یہ کہا ہے کہ نہیں، کافروں کے لیے دردناک عذاب۔ کافر وہ تھے کہ نہیں ارے ابو لہب؟ ابو لہب وہ کافر تھے۔ چھوڑ دے، وہ ساری بات چھوڑ دے، یہ جو آیت اتری ہے اس میں ابو لہب کی کوسا کاٹی کر رہا ہے اللہ میاں، کیا بگاڑا ابو لہب کا یہ بتا۔ دنیا میں بیفور ڈیتھ، مرنے سے دیکھو پہلے اللہ تعالیٰ نے ابو لہب کو دنیا میں سزا نہیں دیا، دردناک سزا نہیں دیا، لیکن اللہ نے ان کے لیے آخرت میں سزا رکھی ہے کہ نہیں، جہنم کیا آخرت جو چھوڑ دے، اللہ نے۔ آخرت چھوڑ ارے دے اچھا یار، ایک یہاں۔ ایک ایک بات ہم یہ کہنا چاہتے ہیں بیچ میں کہ ہاں ہم لوگوں کو اسلام میں جن جن چیزوں پہ ایمان رکھنے کو کہا گیا ہے، جیسے کہ آمنتو باللہ، ایمان لایا میں اللہ پہ، آپ نے اللہ کو دیکھا، وہ ملائکتہ، دیکھو، ان کے فرشتوں پر، سنیے، ان کے فرشتوں پر آپ نے فرشتوں کو دیکھا، وہ کتب ہی، اور ان کے کتابوں پر آپ نے کتاب نازل ہونے کا جو ہے کوئی ثبوت ہو ایسا دیکھا، والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی، اور جو اچھے اور برے ہوتے ہیں وہ تقدیر پر آپ نے جو ہے وہ مقدر دیکھا، والبعث بعد الموت، اور مرنے کے بعد، یعنی کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو ہم اس دنیا میں دیکھ پائے، تو آپ تو ٹال دیتے ہو مرنے کے بعد والی زندگی پہ، جو کسی نے دیکھا نہیں ہے، اس دنیا کے اندر میں ایسا کچھ اگر ہوا ہو تو دنیا کے بارے میں بتائیں نا۔ ابھی انس بولو، پورا پورا پڑھ لیا پورا؟ ہاں بول پورا تو پڑھ لیا، جواب دے۔ مفصل جو پڑھا ہے تم نے پورا پڑھ لیا؟ ہاں پڑھ لیا۔ دیکھو بھائی، مطلب آپ کا سوال تھا پہلے، آمن تو باللہ، مطلب میں نے اللہ کو دیکھا نہیں، پھر کہتے ہیں کہ مطلب تو اللہ کو کیوں مانتے ہو؟ ہر چیز کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، مطلب سوچو بھی، آپ نے نہیں ہوا کو ہر دیکھا ہے ہر پہلے؟ چیز یہاں نہیں، یہاں بات یہ ہے موٹا موٹی جتنے چیزوں پہ ہمیں ایمان، ہمارا ایمان ہے، وہ تمام چیز ہمارے اس سے باہر ہے، اور تم سے جو ابھی دلیل مانگی گئی تم نے بھی کہہ دیا مرنے کے بعد، اوکے، کوئی ایسی دلیل تو دو جو دنیا میں ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ سب نشانی دی ہے، بتائے کیا نشانی دی ہے؟ ارے نشانی ہیلو، نشانی چھوڑ یار، جو اتنی ابھی باتیں کی ہے ہاں ہاں دنیا میں ابو لہب کو کیا اللہ میاں نے عذاب دیا؟
अरे रुक जा भाई, दुनिया में अल्लाह मियाँ ने अबू आखिर लहब को क्या आखिरत का अजाब छोड़ो, दिया, आखिरत का छोड़ के दुनिया में क्या अजाब दिया। और दूसरा अभी इन्होंने अपना फैजान साहब ने पूछा है, जिन बातों पे तुम यकीन लाते हो, ईमान लाते हो, उनमें से तुमने कौन सी बात देखी है? नहीं, अल्लाह ताला ने सीधा सीधा जवाब दुनिया देना, और सीधा सीधा हाँ जवाब हाँ देना, इधर बिल्कुल उधर नहीं नाचना। बिल्कुल। देखो मतलब तुम्हारा सवाल ये है कि अल्लाह ताला को तुमने देखा नहीं तो तुम कैसे अल्लाह ताला पर यकीन कर लिया, है ना? उस चीज पे मत जाओ अभी। हम हमारे कहने का मतलब यही था कि यानी कि हर उस बात पे टाल दिया जाता है, हर बात को आखिरत पे टाल दिया जाता है। तुमने भी इन सवाल को आखिरत पे टाल दिया। तो अभी ये दुनियावी लिहाज से तो बताओ कि दुनिया में कोई ऐसा इबरतनाक उनके साथ हुआ हो जो दुनिया के लोग देखा हो, ये बताओ। मतलब दुनिया इबरतनाक देखो फिरौन के देख लो तुम। फिरौन को तो बात हमने अबू नहीं लहब की देखा, है, ना आपने देखा। बात नहीं, बात फिरौन अबू लहब की है, फिरौन तक क्यों जाना है? अबू लहब का बात फिरौन करो। का ये कौन सा फिरौन की बात कर रहे हो तुम? ये फिरौन फिरौन कहते किसको है? मूसा अलैहिस्सलाम, फिरौन उसे कहते जो मिस्र में जो भी बादशाह बनता था उसको फिरौन कहा जाता था। लेकिन तो जो मूसा के वक्त में कौन सा, नहीं, मूसा के वक्त में कौन सा फिरौन था? तो बहुत से साइंसदान उनका लोगों ने नाम तो बताओ। रिसर्च किया। उनका नहीं नहीं, हाँ? साइंस को छोड़ो। मूसा के वक्त रामेसेस में जो फिरौन, सुनो सुनो, जो फिरौन मूसा के रामेसेस वक्त में करके जो नाम फिरौन सुनो। था, उनका उनका नाम बता दो। उनका नाम मतलब यानी देखो फिरौन तो अल्लाह ने पुकारा, लेकिन वो फिरौन जो पुकारा गया वो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, मूसा अलैहिस्सलाम वाला, ठीक है फिरौन। और जो अभी जो मूसा अलैहिस्सलाम वाला अंदाजा जो फिरौन का बताया मूसा जा रहा अलैहिस्सलाम का है फिरौन ये का नाम क्या था? नाम क्या था उनका? मतलब इंग्लिश में बताओ, उनका गूगल नाम कर अभी रहे हो? लिया गया है गूगल जो कर रहे हो क्या? रामेसेस, गूगल नहीं गूगल कर रहे हो क्या? रामेसेस करके लिया गया था। नहीं, हम ये सब पहले तो सुन चुके हैं रामा अबू जर भाई से, ठीक है? रामाशीष के साथ तो ऐसी कोई घटना का जिक्र नहीं है इतिहास में, स्टोरी। क्यों वो घटना नहीं कि वो जो दरिया में बहा दिया गया था? तो वो तो रामाशीष के साथ तो नहीं हुआ था वो घटना। तो किसके मूसा साथ के हुआ वक्त था में वो? जो फिरौन था, तो किसके वही वाला साथ हुआ फिरौन था? है। हम तो हम किसके साथ हुआ था या नहीं हुआ था, हम उस बात पे जाते ही नहीं है। आपका ये हम्म दावा है कि कुरान ये कहता है कि मूसा के वक्त में जो फिरौन था उनका मौत इस तरह से हुआ। तो इतिहास में जो मूसा के वक्त में जो फिरौन था रामासीस, उनका उनका तो इस तरह से कोई मौत नहीं हुआ। वो तो नॉर्मल बनने में एक मदद करेगा। बिल्कुल, अगर कोई समझ के पड़ेगा तो। हाँ लेकिन इसके लिए सगर गिननी क्या समझेंगे? इस सगर गिननी को समझ में ही नहीं आ रहा कि भाई यहाँ पे देखो है क्या लिखा हुआ। और ये इस्लाम के अनुसार अल्लाह तबारक व तआला ने जिनके हलाकत के बारे में कह दिया, ये सोच लिया, इरादा कर लिया, उनको हर हालत में उनको हलाक ही होना है। यहाँ ये उनके हलाकत के बारे में जिंदगी में कह दिया था, उनके हाथ टूट जाएं और उनका हाथ वो करेगी। जब इनके पास आप हदीस लाएंगे तो ये कह देंगे तो बस। जी। हार्ट टूटने से नहीं मतलब नहीं, अल्लाह ताला का जय कहना। सुनो बिल्कुल देखो, हो, तुम ही करके बता दो क्या है ओके तर्जुमा। ओके ओके, चलो भाई मैं बता रहा हूँ। तुम देखो करके बता दो। हाँ सुनो तो, बताओ। आप लोग जो जाहिरी तर्जुमा ले रहे हो, मतलब इसका मतलब हार्ट टूटना, मतलब हार्ट टूटने से नहीं मतलब नहीं, अल्लाह ताला का कहना जैसे है तर्जुमा, कि उसके, देखिए मतलब नहीं, जैसा तर्जुमा है तुम वैसा ही तर्जुमा करके बता दो। हाँ अपने मतलब मन से उसमें कुछ नहीं लिखा बोलना गया। है तुझे। ओके ठीक है, उसमें जो अबू लहब। छोटी आयत है, 2 मिनट के अंदर में तुम आयत पढ़ के तर्जुमा कर सकते हो। जैसा तुम्हारे तर्जुमे में है तुम वैसा ही तर्जुमा बता दो, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब इसमें है ना, अबू लहब के दोनों हाथ तबाह हो गए, मतलब टूट गए, और वो खुद भी बर्बाद हो गया, ठीक नहीं है? नहीं, इसके मतलब आप तर्जुमा करो ना, तर्जुमा करो ना आप। तफसीर नहीं वही तो करनी है, तर्जुमा तर्जुमा किया कर, नहीं। सिर्फ तर्जुमा कर। देखो सिर्फ भाई तर्जुमा तर्जुमा करो कर रहा ना हूँ। आप। चलो ठीक है, तर्जुमा है कर रहा हूँ। आपके पास चलो ना आप, चलो ठीक है, तर्जुमा है कर रहा हूँ। आपके पास देखो अपने अवेलेबल। अल्फाज अल्लाह मियाँ के मुंह में मत घुसाना, जो अल्लाह मियाँ ने बोला देखो वही हाँ तर्जुमा करो। ओके, तब्बत यदा एक अबी बार लहब सुना तो वतब। दो। आए, जी हाँ ठीक है, करो तर्जुमा। अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए, ठीक है? समझ गए? टूट गए? तबाह हो गए, टूट गए। टूट ठीक, जाएं, टूट गए नहीं, टूट जाएं।
चलो टूट लानत गया, भेज ठीक रहा है। है। अबू लहब के दोनों हाथ टूट जाएं, ठीक है, और वो खुद भी जी बर्बाद हो जी गए। अब जी देखो, इसका मतलब तुम लोग ये लेते हो कि हाथ टूटने का मतलब हो गया कि उनकी हड्डियां टूट जाएं, उसी वक्त हड्डियां क्यों नहीं टूटी, है ना, ये ले रहे हो ना बात बराबर। जी लेकिन इनका असल मतलब है कि अबू लहब की जो सारी ताकतें थी, जो वो हर चाले जो चलता था अल्लाह के सामने, नबी के सामने, तो अल्लाह ने उनके चालों को उनके सामने मतलब यानी उनके चालों वो को कौन सी चाल अल्लाह ने चली थी बर्बाद इसने कर दिया। बताइए, कौन सी चाल उनकी चली थी ताकत और को, किस जगह? उनकी नहीं नहीं उसकी नहीं, मंशा को बहुत अच्छी बर्बाद बोलने कर दो, दिया अल्लाह बोलने ताला दो। ने। हाथ हाँ टूटने से मतलब ये बताया गया इसमें कुरान में, इसका मतलब हाँ, ये बताया गया है, समझे। कौन सी चाल को अल्लाह मियां ने मतलब बर्बाद नहीं कर दिया? मतलब वो जो चाले जो चलता था हमारे नबी को सताने के लिए, हाँ, कौन इस्लाम को सी थी वो मिटाने के चाल? लिए। हाँ, तो वो कौन हैं? सी कौन चाल सी को थी? अल्लाह ने खत्म कर दिया? उसकी कौन सी चाल को अल्लाह ने मतलब रोक लिया? उनकी, अरे उनकी ताकत को बर्बाद कर दिया। कहाँ किया? कौन सी ताकत? अरे उसको भाई हैं? हिजरत नहीं करना पड़ा, उसको अपना वो भाई घर नहीं छोड़ना पड़ा, शारीरिक उसको ताकत या हिजरत उसकी नहीं दौलत। उसको अरे शारीरिक उसको ताकत हिजरत भी है, नहीं खुद को करना रोका पड़ा, क्या उसके? उसको उसको हिजरत भी नहीं करना पड़ा, उनको अपना घर भी नहीं छोड़ना पड़ा, उनको अपना वतन से बेवतन भी नहीं होना पड़ा। क्या फिर बर्बाद कौन सा हुआ फिर छीन वो? लिया उनसे? ये बताओ, अबू लहब जो है हमारे नबी को जादूगर कहता था कि नहीं कहता था, ये बताओ पहले। तो उससे बात मतलब कहाँ क्या से है? कहाँ घुमा रहा है? हाँ, उससे मतलब क्या जादूगर बताओ है? वो कहता था। बर्बाद मतलब किस चाल एक चीज में में मिनट, हुआ भैया, वो? अबू लहब ने कहाँ पे जादूगर कहा है? नहीं आप ठीक वो है, हदीस वो बता ये सकते भी हो? छोड़ दीजिए। नहीं फैजान साहब, वो भी छोड़ दीजिए। नहीं नहीं, अबू लहब का एक सेकंड सुनिए तो। अबू लहब का बिगाड़ा क्या तेरे अल्लाह ने ये कोसा काटी करने के अलावा? ये बता दे अनस। अबू लहब ने ये बिगाड़ा, पता है क्या बिगाड़ा? उसने अब हमारे अबू नबी को लहब ने सताया। नहीं, ओ अबू अरे लहब का क्या बिगाड़ा? तेरे अल्लाह मियां ने कोसा काटी के अलावा अबू लहब का बिगाड़ा क्या है? ये बता। देखो भाई, अल्लाह ताला इंसान को सजा देते दो, ठीक है, एक तो दुनियाई में दे देते हैं अल्लाह ताला, लेकिन आखिरत में भी अरे रहता है। दुनिया लेकिन आखिरत से अल्लाह छोड़, ताला ये जो अगर आयत जिसको, उतार रहा है, अरे अच्छा ये ये बता दो हमको, ये जो ये आयत बता दो उतार रहा है भाई अल्लाह है मियां ना, ने, एक सेकंड फैजान अनस साहब। हमको, अरे हम फैजान ऐसे साहब, किस बात पे आज फैजान आज साहब, ईमान रख रहे हैं? हाँ हाँ। एक सेकंड रुके। इस अनस, ये बताओ कि अल्लाह मियां ने बिगाड़ा क्या अबू लहब का? अच्छा मतलब अल्लाह ताला ने क्या बिगाड़ा अबू लहब का, है ना, दुनिया में है। हाँ, सिवाय कोसा काटी के। देखो भाई, अल्लाह ताला ने सबसे पहले ये कहा है कि नहीं, काफिरों के लिए दर्दनाक अजाब। काफिर वो थे कि नहीं, अरे अबू लहब, साहब, अबू लहब वो काफिर है। छोड़ दे, वो सारी बात छोड़ दे। ये जो आयत उतरी है, इसमें अबू लहब की कोसा काटी कर रहा है अल्लाह मियां, क्या बिगाड़ा अबू लहब का? ये बता। दुनिया में बिफोर डेथ, मरने से देखो, पहले। अल्लाह ताला ने अबू लहब को दुनिया में सजा नहीं दिया, दर्दनाक सजा नहीं दिया, लेकिन अल्लाह ने उनके लिए आखिरत में सजा रखी है कि नहीं, जहन्नम अरे क्या, आखिरत जो छोड़ दे, अल्लाह ने। आखिरत छोड़ हाँ दे। अच्छा यार, एक यहाँ एक एक बात हम ये कहना चाहते हैं बीच में, कि हाँ, हम लोगों को इस्लाम में जिन जिन चीजों पे ईमान रखने को कहा गया है, जैसे कि हम्म, आमंतु बिल्लाही, ईमान लाया मैं अल्लाह पे, आपने अल्लाह को देखा? वह देखो, मलाइकतिही, उनके फरिश्तों पर, सुनिए, उनके फरिश्तों पर आपने फरिश्तों को देखा। वह कुतुबिही, और उनके किताबों पर आपने किताब नाज़िल शुरू होने का जो है कोई सबूत हो ऐसा देखा। वल कदरी खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला, और जो अच्छे और बुरे होते हैं वो तकदीर पर आपने जो है वो मुकद्दर देखा। वल बासे बादिल मौत, और मरने के बाद, यानी कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो हम इस दुनिया में देख पाए। तो आप तो टाल देते हो मरने के बाद वाली जिंदगी पे, जो किसी ने देखा नहीं है। इस दुनिया के अंदर में ऐसा कुछ अगर हुआ हो तो दुनिया के बारे में बताए ना। अभी अनस बोलो, हाँ, पूरा पूरा पढ़ लिया पूरा? हाँ बोल पूरा तो पढ़ वो लिया। जवाब दे। इमाम मुफस्सल जो पढ़ा है तुमने, पूरा पढ़ लिया? हाँ पढ़ लिया। देखो भाई, मतलब आपका सवाल था पहले, आमन तो बिल्लाह, मतलब मैंने अल्लाह को देखा नहीं, फिर कहते हैं कि मतलब तो अल्लाह को क्यों मानते हो? हर चीज को देखने की जरूरत नहीं होती, मतलब सोचो भी, आपने नहीं, हवा को यहाँ हर देखा है हर कभी? चीज यहाँ नहीं, यहाँ बात ये है मोटा मोटी, जितने चीजों पे हमें ईमान, हमारा ईमान है वो तमाम चीज हमारे इससे बाहर है।
اور تم سے جو ابھی دلیل مانگی گئی تم نے بھی کہہ دیا مرنے کے بعد. اوکے. کوئی ایسی دلیل تو دو جو دنیا میں ہو. تو اللہ تعالیٰ نے یہ سب نشانی دی ہے, بتائے کیا نشانی دی ہے؟ ارے نشانی ہیلو نشانی چھوڑو یار, جو اتنی ابھی باتیں کی ہے ہاں ہاں دنیا میں ابو لہب کو کیا اللہ میاں نے عذاب دیا؟ ارے رک جا بھائی, دنیا میں اللہ میاں نے ابو لہب کو کیا آخرت کا عذاب چھوڑو. دیا؟ آخرت کا چھوڑ کے دنیا میں کیا عذاب دیا؟ اور دوسرا ابھی انہوں نے اپنا فیضان صاحب نے پوچھا ہے جن باتوں پہ تم یقین لاتے ہو, ایمان لاتے ہو, ان میں سے تم نے کون سی بات دیکھی ہے؟ نہیں, اللہ تعالیٰ نے سیدھا سیدھا دنیا جواب دینا, سیدھا سیدھا ہاں جواب دینا, ادھر ادھر نہیں ناچنا. بالکل. دیکھو مطلب تمہارا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تم نے دیکھا نہیں تو تم کیسے اللہ تعالیٰ پر یقین کر لیا, ہے نا؟ اس چیز پہ مت جاؤ ابھی. ہمارے کہنے کا مطلب یہی تھا کہ یعنی کہ ہر اس بات پہ ٹال دیا جاتا ہے, ہر بات کو آخرت پہ ٹال دیا جاتا ہے. تم نے بھی ان سوال کو آخرت پہ ٹال دیا. تو ابھی یہ دنیاوی لحاظ سے تو بتاؤ کہ دنیا میں کوئی ایسا عبرتناک ان کے ساتھ ہوا ہو جو دنیا کے لوگ دیکھا, یہ بتاؤ. مطلب دنیا عبرتناک کے دیکھو فرعون کے دیکھ لو تم. فرعون کو تو ہم نے نہیں دیکھا نہ آپ نے دیکھا. نہیں بات فرعون ابو لہب فرعون تک کیوں جانا ہے؟ ابو لہب کا بات فرعون کا یہ کون سا فرعون کی بات کر رہے ہو تم؟ یہ فرعون فرعون کہتے کس کو ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام. فرعون اسے کہتے جو مصر میں جو بھی بادشاہ بنتا تھا اس کو فرعون کہا جاتا تھا. لیکن تو جو موسیٰ کے وقت میں کون سا موسیٰ کے وقت میں کون سا فرعون تھا؟ تو بہت سے سائنسدان ان لوگ کا نام تو بتاؤ. ان کا نہیں سائنس کو چھوڑو. موسیٰ کے وقت میں جو فرعون موسیٰ کے وقت میں جو فرعون تھا ان کا نام بتا دو. ان کا نام مطلب یعنی دیکھو فرعون تو اللہ نے پکارا, لیکن وہ فرعون جو پکارا گیا وہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, موسیٰ علیہ السلام والا, ٹھیک ہے, فرعون. اور جو ابھی جو موسیٰ علیہ السلام والا اندازہ جو فرعون کا بتایا موسیٰ جا علیہ رہا السلام کا فرعون ہے کا نام کیا تھا؟ نام کیا تھا ان کا؟ مطلب انگلش میں بتاؤ ان کا گوگل نام کر ابھی رہے ہو؟ لیا گیا گوگل کر رہے ہو کیا؟ نہیں گوگل کر رہے ہو کیا؟ رامسس کر کے لیا گیا تھا. نہیں, ہم یہ سب پہلے تو سن چکے ہیں ابو ذر بھائی سے, ٹھیک ہے. راماسیس کے ساتھ تو ایسی کوئی گھٹنا کا ذکر نہیں ہے اتہاس میں, ہسٹوری. کیوں وہ گھٹنا نہیں کہ وہ جو دریا میں بہا دیا گیا تھا؟ تو وہ تو راماسیس کے ساتھ تو نہیں ہوا تھا وہ گھٹنا. تو کس کے موسیٰ ساتھ کے ہوا وقت تھا میں وہ؟ جو فرعون تھا تو کس کے وہی والا ساتھ ہوا فرعون تھا؟ ہم کس کے ساتھ ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا ہم اس بات پہ جاتے ہی نہیں ہیں. آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ موسیٰ کے وقت میں جو فرعون تھا ان کا موت اس طرح سے ہوا. تو اتہاس میں جو موسیٰ کے وقت میں جو فرعون تھا راماسیس ان کا تو اس طرح سے کوئی موت نہیں ہوا. وہ تو